अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आलिया खान। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मेरे साथ एक ऐसी बाहिम्मत और मेहनती खातून मौजूद हैं जिन्होंने, अगर ये कहा जाए कि मुआशरे से लड़कर अपनी एक पहचान बनाई तो गलत ना होगा। बहुत ही स्ट्रगल की लाइफ में, ना सिर्फ मुआशरे ने रोका बल्कि कुछ फैमिली मेम्बर्स भी ऐसे थे जो कि उनकी कामयाबी की राह में रुकावट बनी। शायद उनकी अपनी कुछ इनसिक्योरिटीज होंगी, लेकिन फिर भी इस बाहिम्मत लड़की ने कहा कि मैंने जो करना है वो तो करना ही है, क्योंकि ज़िंदगी सिर्फ अपने लिए जीने का नाम नहीं है बल्कि अपने जैसी और भी दूसरी ख़वातीन के लिए जीने का नाम है, उनके लिए कुछ करने का नाम है। हमारे साथ मौजूद है एडवोकेट नाज़िया बंगश। खुश आमदीद कहती हैं आपको। कैसी हैं नाज़िया? थैंक यू सो मच। नाज़िया, बहुत आप मुझे बता रही थी आपने स्ट्रगल की, तो ये थोड़ा सा मुख्तसर सा अपनी जर्नी का थोड़ा सा हमें बता दें। जी ज़रूर। असल में आपको पता है मेरा ताल्लुक गांव से है, तो ज़ाहिर बात है गाँव की लड़की का यहाँ पे कोर्ट्स में होना एक बहुत ही अजीब समझा जाता है ना, कि अक्सर जो लोग होते हैं वो ये समझते हैं कि नहीं एक फ़ीमेल है, सारी बात है, पहले तो पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, और अगर पढ़ लिख जाए तो बस फिर उससे चाहिए कि बस फिर शादी करके घर बैठ जाए। लेकिन चूँकि मेरी अम्मी खुद एजुकेटेड है तो उसने मेरे साथ बहुत स्ट्रगल की। मैं तकरीबन हमारे 5-6 गांव की पहली लड़की हूँ जो एडवोकेट ऑफ हाई कोर्ट है। अच्छा, माशाल्लाह। तो फिर मेरी अम्मी ने मेरे साथ बहुत मेहनत की। शुरू में अगर मैं आपको बताऊँ कि मेरा जो हाल था तो बहुत ही नालायक बच्ची का हाल था। नालायक स्टूडेंट, नालायक लास्ट बेंचर थी आप। बहुत ज़्यादा, मतलब केजी में मेरा ये हाल था। मैं पढ़ती नहीं थी क्योंकि मैं अबू की बहुत ज़्यादा लाडली थी ना, तो उसने मुझे कहा कि बस तुम खैर है, बस तुम आवारागर्दी कर और तुम्हें कोई कुछ नहीं कर सकता। तो ऐसी मेरी सिचुएशन थी, तो मैं स्कूल नहीं जाती थी। फिर मेरी अम्मी ने यहाँ तक मेरे साथ किया कि मैंने कहा बैग नहीं लेके जाऊँगी, स्कूल जाऊँगी तो बैग नहीं लेके जाऊँगी। फिर अम्मी ने उसके लिए भी नौकरानी रखनी, खैर बैग में भी मान लिया अरेंज कर ले कि तुम जाओ। मैंने क्या कुछ किया, लेकिन अम्मी बस जिद थी कि नहीं मैं तुम्हें पढ़ाना ही पढ़ाना है। फिर इस तरह से अम्मी ने मेरे साथ तकरीबन 1 साल से ज़्यादा अर्से तक मेरे साथ स्कूल गई। मैं केजी में फेल हुई, लेकिन जब अम्मी ने मेरे साथ स्ट्रगल की तो उसका ये रिजल्ट आउट हुआ कि फिर मैं BA तक, इवन कि LLB तक मेरी यहाँ 1st या 2nd डिवीज़न आती थी। अच्छा। इससे मैं 3rd डिवीज़न में नहीं आती थी। तो फिर मेरी अम्मी ने, और यहाँ पे सब लोगों ने मेरी अम्मी को भी बहुत ज़्यादा कहा कि भाई आप सारे घर के काम छोड़ के, बच्चों को छोड़ के इसके साथ जाती हैं, ये लड़की है, इसकी कहीं शादी करवा दोगी, दूसरी का घर बसाएगी। तो अम्मी यही सबको कहती थी कि नहीं, तो घर ही तो बसाना है ना। तो जाहिर बात है घर बसाने के लिए एजुकेशन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये अगर मैं कहूँ कि मेरी बेटी ने घर नहीं बसाना, फिर खैर इसको एजुकेशन की जरूरत नहीं है। तो वो नालायक स्टूडेंट से फिर एडवोकेट कैसे बन गई नाज़िया? ये मुझे बताए, ये कौन सा फार्मूला था, ये कौन सा तावीज़ था जो किसी ने घोल के आपको पिला दिया? ये मेरी अम्मी ने मेरे साथ, The credit goes to your mom। बिल्कुल 100% अम्मी को, क्योंकि अम्मी ने मेरे साथ, अब जैसे पति गति कितने काम होते हैं, सारे बच्चे होते हैं, उनको छोड़ के मेरे साथ स्कूल गई। फिर इसके बाद फिर मैं जब खुद मैं एक्टिव होगी, स्कूल में जाने लगी, फिर मैंने जैसे कहा कि मैंने फिर मुख्तलिफ स्पीचेस में, जैसे AVT खैबर के लिए मैंने वहाँ पे AVT खैबर का वो था स्पीच कंपटीशन था, उसमें मैं पूरी इसके PK में मैं फर्स्ट आई थी। अच्छा। और इसी तरीके से मुख्तलिफ मैंने गवर्नर हाउस तक स्पीचेस की हैं, उनमें भी मैं फर्स्ट ही आई हूँ। तो फिर ये मेरी अम्मी का ये क्रेडिट है जाता है अम्मी को कि अम्मी ने मेरे साथ इतनी मेहनत की कि मैं फिर ऐसी किधर ऐसे स्टूडेंट थी और किधर उस तरह से हो गई। नाज़िया, कितना टाइम हो गया प्रैक्टिस को? मेरे तकरीबन 10 साल हो गए। 10 साल आपके हो गए। तो इस 10 साल के करियर में कोई ऐसा वाकया, कोई ऐसी बात जो कि आपको याद हो और आप आज तक फरामोश ना कर सकी हो, बीइंग अ फीमेल एडवोकेट? कैसी केसेस के हवाले से, या केसेस के हवाले से, आप सोसाइटी के हवाले से किसी ऐसी चीज़ ने आपको पिन किया हो, आपको बॉदर किया हो कि नहीं मुझे ना इस सीट पे नहीं होना चाहिए था, ये चीज़ मुझे बहुत तंग कर रही है? असल में जैसे मेरा जो अपना मिजाज है वो मतलब अगर मैं कहूँ कि मैं खुद अगर मुझे कोई प्रोफेशनल चूज़ करना होता तो मैं शायद यहाँ ना होती, क्योंकि मैं कम बोलने वाली और ज़्यादातर घर में बैठने वाली मतलब इंसान। अगर मुझे कोई कहना कि 1 साल तक भी घर से बाहर नहीं जाओगी तो मैं खुश हूँगी कि बस ठीक है। लेकिन मैं उसमें थी 9th में थी जब मेरे अबू ने मुझे कहा था कि आप LLB करना और आप वकील बनोगी, लेकिन उस वक्त मैं नहीं होऊंगा। अबू ने ये भी मुझे कहा, लेकिन फिर मैंने कहा ये कैसी बात है, मैं उस वक्त बहुत हर्ट हुई इस बात पे कि ये क्या होगा। लेकिन फिर ऐसा ही हुआ, जब मैंने BA का एग्ज़ाम दिया तो फिर उस वक्त मेरे अबू की डेथ हो गई। फिर इस बीच में बहुत ज़्यादा सदमे में चली गई थी, क्योंकि मैं अबू के साथ बहुत ज़्यादा क्लोज थी। तो फिर अम्मी ने यहाँ पे भी मुझे सपोर्ट किया। अम्मी ने मुझे कहा कि अगर तुम कहती हो कि तुम्हें अबू से मोहब्बत है, तुम उस मोहब्बत का दावा करती हो, तो तुम इस सदमे से निकल के अबू की ख्वाहिश पूरी करोगी, तुम वकील बनोगी।
پھر امی نے مجھے اتنا موٹیویٹ کیا کہ پھر میں نے LLB کی. لیکن جب میں نے LLB کی تو جیسے آپ نے بات کی کہ کب ہرٹ ہوئے, تو میں نے جب دیکھا بہت سے لوگ اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے تھے, اسپیشلی یہ کہ ایک ینگ لڑکی ان میرڈ کیسی جا سکتی ہے کام کا, مطلب یہ وکالت کر سکتی ہے. لیکن یہاں بھی میرا نہیں کھڑی, اور نے کہا کہ نہیں آپ جاؤ گی, آپ اپنے ابو کا ارمان پوری کرو گی. تو میں آئی, فیملی سپورٹ پھر آپ کو تھا اس ٹائم. ہاں, لیکن اب اور فیملی کا نہیں تھا. فیملی یہی کہتی تھی کہ یہ لڑکی ہے, اس کو اس فیلڈ میں نہیں ہونا چاہیے. سپورٹ تھا تو میری ٹوٹلی میری امی کا سپورٹ تھا میرے ساتھ. اچھا نازیہ, آپ سمجھتی ہیں کہ اگر ہم وکالت کی بات کریں اور پھر اپنے ریجن کی بات کریں ہم, تو یہاں پہ کچھ خواتین کا یہ کہنا ہے, اور شاید کچھ ہماری مرد کمیونٹی کا بھی یہ کہنا ہے کہ اس طرح عدالت میں کسی بھی خاتون وکیل کے لیے کام کرنا مشکل ہو سکتا ہے, کیونکہ جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ایسا ہے یا نہیں؟ اب زمانہ اور وقت حالات چینج ہو گئے ہیں؟ نہیں, ابھی چینج ہو گیا ہے. ابھی پہلے جب ہم سے پہلے جو فیمیلس تھیں واقعی ان کے لیے یہ سب کچھ تھا جس طرح آپ نے بتایا, لیکن اب چونکہ حالات چینج ہو گئے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں کہتی ہوں کہ اچھے سینئر کا بھی آپ کے ساتھ, یہاں پہ آپ کورٹس میں ہیں تو آپ کے ساتھ اچھے سینئر کا سپورٹ بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اور ماشاء اللہ ہمارے جو ابھی جو ہمارے جیسے ججز صاحبان ہیں یا ہمارے اور یہ وکیل صاحبان ہیں, اب ان میں یہ چیز آگے مطلب ایکسیپٹ کر لیا عورتوں کی اس کی موجودگی کو عدالتوں میں نا, مطلب ابھی بہت حیرانگی ان کو نہیں ہوتی اور لوگوں نے بھی ایکسیپٹ کر لیا. تو جو کلائنٹس آتے ہیں, اگر ہم میل کلائنٹ کی ہم بات کریں تو وہ کیا فیمیل وکیلوں پہ اتنا بھروسہ کر سکتے ہیں یا کرتے ہیں جتنا مطلب ہے کہ مرد وکیلوں پہ بھروسہ کرتے ہیں کہ داخو بڈیر تکڑاوی داخو زما کیس مکے کا ویشی, اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں؟ ہاں ہوتی ہے, لیکن یہ آج کل کے لوگ بھی بہت ایکٹیو ہو گئے ہیں. عدالتوں میں پریزنٹیشنز دیکھتے ہیں نا, جیسے اب میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جب میں نے وکالت شروع کی تو یہاں پہ میں مطلب میں اوپن سیٹ پہ نہیں بیٹھتی, میں یہاں پہ چیمبر میں بیٹھ کے, مطلب یہی میری سیٹ ہے. تو جب میں آئی تو مجھے اکثر یہی فیمیل لائرز نے مجھے کہا کہ بند کمروں کی وکالت نہیں ہوتی. نازیہ آپ بیٹھیے کمرے میں, مطلب چیمبر میں آپ کا ہے تو یہ آپ نکلے چیمبر سے, آپ باہر وہ سیٹ پہ بیٹھ جائیں. میں نے کہا نہیں ہے, میری قسمت میں جو رزق ہوگا وہ ادھر ہی آئے گا, نہ ہوگا تو پھر نہیں آئے گا. میں نے ان سب کو کہا, میں نے کہا میری پریزنٹیشن چیمبر یا سیٹ پہ نہیں ہوگی, وہ عدالت میں ہوگی. یہی وجہ ہے کہ جب آپ عدالت میں جاتے ہیں, آپ جو پریزنٹیشن آپ کی لکھی جاتی ہے تو پیچھے جتنے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ آبزرو کر لیتے ہیں آپ کو, پھر آپ نکلنے سے پہلے ہی وہ آپ کو آفر کر لیتے کہ یہ کیس ہے یہ وہ. تو اس طرح سے لوگ وہ اعتماد کرتے ہیں. بالکل ایک وکیل کا کام جو ہے وہ چاہے اوپن سیٹ میں ہو یا پھر چیمبر میں ہو, وہاں پہ اس کا کام نہیں ہوتا, عدالت میں ہی اس کا کام ہوتا ہے, وہیں پہ ہی اس کی پرفارمنس دکھی جاتی ہے. نازیہ, بہت ساری ہماری بچیاں ہیں جو کہ پڑھائی کر لیتی ہیں لیکن وہ گھر میں بیٹھ جاتی ہیں, ان کے اندر ایک خوف ہوتا ہے, کچھ تحفظات ہوتے ہیں, وہ پروفیشنل لائف کی طرف آنا چاہتی ہیں لیکن نہیں آ پاتی. آپ ان لڑکیوں کو, ان بچیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں ان کو یہی کہنا چاہوں گی کہ باہر آئے اور جو آپ کے سامنے جو مسئلے آ رہے ہیں ان کو فیس کرے. لیکن میں پھر بھی یہ کہنا چاہوں گی کہ ان کے ساتھ ایک اچھی ماں کا ہونا ضروری ہے. میں ماؤں کو بھی یہ میسج دینا چاہوں گی کہ بچے خود ہی کچھ نہیں کر سکتے, وہ ڈرتے ہیں بھائیوں سے یا فیملی ممبر سے, ان پہ دباؤ ہوتا ہے. لیکن اگر ماں اسٹرانگ ہوگی, یہ میرا مان ہے کیونکہ میری اپنی ایکسپیرینس ہو چکی ہے, ماں اسٹرانگ ہوگی, وہ بچی کی پشت پہ کھڑی ہوگی باپ کی طرح, تو کوئی شک نہیں کہ وہ بچے نکل سکتے. اور میں سب کو کہتی ہوں کہ آپ بھی آئے, اپنا نام روشن کرے, اپنے لیے کچھ کرے, اپنی فیملی کو. اور یہی لوگ میری بھی جو لوگ مخالفت کرتے تھے کہ بھائی نہیں کرنا چاہیے, آپ کو اس فیلڈ میں نہیں آنا چاہیے, آج وہی لوگ مجھ پہ پراؤڈ کرتے ہیں. تو یہی آپ لوگ کے ساتھ بھی ایسا ہوگا, لیکن ذرا سی ہمت کی بات ہے. اگر میرے پیچھے ایسی امی کا سپورٹ نہ ہوتا, پھر جب یہاں ایسے سینئر جیسے اجم سر ہے میرے سینئر, ایسے سینئرز کی سپورٹ نہ ہوتی میرے ساتھ, تو ہو سکتا ہے میں بھی بہت بس گھر میں بیٹھی ہوتی. لیکن یہ کہ اچھی ماں کا رول, میں بچوں سے زیادہ ماں کو میسج کرنا چاہوں گی کہ وہ اپنے بچوں کو سپورٹ کرے, لڑکیوں کو, کہ وہ آگے آئے. چلیں, بہت بہت شکریہ ایڈوکیٹ نازیہ. ویل جناب, کہتے ہیں کہ تعلیم ایک ایسا زیور ہے جو کہ آپ کو شعور دیتا ہے, جو کہ آپ کو جینے کا رنگ سکھاتا ہے. اور اگر بچیوں کی خصوصاً تعلیم پہ توجہ دی جائے, اور میں یہ کہوں گی کہ لڑکیوں کے لیے تعلیم کا ہونا, تعلیم کا حاصل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ وہی لڑکی کل کو ماں بنتی ہے. اور آپ نے سنا ہی ہوگا کہ تم مجھے پڑھی لکھی ماں دو گے تو میں تمہیں ایک خوبصورت مہذب معاشرہ بنا کے دوں گا. اپنی بچیوں کو ضرور تعلیم دلوائیں. آج کے لیے بس اتنا ہی. اب مجھے دیجیے اجازت. عالیہ خان, اللہ نگہبان.